बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया की तरफ से मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 8 सितंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। हमल, आज का दिन आप अजीज़ो कारब के साथ तल्लुकात को, जो आपके तल्लुकात ख़राब थे, उसको दोबारा बहाल करने के लिए खुश इखलाक़ी और खुश नसूबी के साथ सर अंजाम देने की कोशिश करेंगे, जिसमें आपको इंशाल्लाह कामयाबी हो सकती है। कोई नज़दीकी सफ़र भी आप इंशाल्लाह आज अल्लाह के फ़ज़ल से कर सकते हैं और आज ऐसे लगता है कि आप कुछ पैसे भी सेव करेंगे। लेकिन याद रखें, जब पैसे सेव करेंगे तो सदका आपने ज़रूर देना है। या सलामो या मोमिनो का विर्द करें, अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। सोर मुझे ये बताता है कि जो आज का दिन हर लिहाज से आपके लिए अल्लाह के फ़ज़ल से फ़ायदा मंद है। तमाम आपके रुके हुए काम आज के दिन होते हुए अल्लाह के फ़ज़ल से नज़र आ रहे हैं। आप ये देखें कि जो आपने ख़ुद गलतियां की थी, आज का दिन ऐसा है कि वो गलतियां अल्लाह के फ़ज़ल से खुद ब खुद ठीक होना शुरू हो गई हैं। आप बच्चों में टाइम गुजारने की कोशिश करें, बच्चों को थोड़ा सा टाइम दें, या कदूसों या सलामों का विर्द करें, अल्लाह आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा, आज आप फिर अपने आप को तन्हाई का शिकार समझेंगे। आप जो तन्हाई का शिकार हैं, इससे थोड़ा सा बाहर आएँ। आपने खुद साख्ता तन्हाई अपनी की हुई है। दोस्त रिश्तेदार आपसे प्यार करते हैं, आपके घर वाले आपसे प्यार करते हैं। आप एमी नाराज़ होकर लोगों से बैठे हुए हैं। आप किसी के साथ बेमकसद बग़ैर किसी वजह से लड़ाई मत करें। वजह भी हो तो लड़ाई मत करें, इग्नोर करने की कोशिश करें। हो सकता है कि आपने जिससे पैसे लेने हैं, आज वो आके आपकी रकम आपको वापस लौटा दें। या वहाबो या रज़ाकों का विर्द करें और सदका दें। सदका बहुत सारी बलाओं को टाल देता है। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। सरतान, आप जो नई हिकमत अमली तैयार कर रहे हैं, नई प्लानिंग कर रहे हैं बिज़नेस की या घर चेंज करने की, आज का दिन आपके लिए बेहतर है माशाल्लाह। और आज जो आप प्लानिंग करेंगे, उसमें मैं सिर्फ आपको ये एडवाइज़ करता हूँ कि आप ड्राइविंग करते हुए, रोड पे जाते हुए थोड़ा सा मोहतात रहें, अपनी सेहत का ख्याल करें। पिछले कई दिनों से आपने अपनी सेहत का ख्याल नहीं किया। अपनी घर के बजट को दोबारा आप देखें। क्यों आप माशाल्लाह आपने जो पैसे इकट्ठे किए हैं वो एमी मुफ्त में ज़ाया मत कीजिएगा। अपने बजट को दोबारा बनाएं। या मुजीबो या वासियों का विर्द करें, अल्लाह ताला आपका हामी नासिर होगा। और अपना जन्म स्टोन देखें कि वो क्या है। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द आपको स्टोन्स के बारे में भी एक वीडियो इंशाल्लाह बनाएंगे, तो वो आपको बताएंगे कि जन्म स्टोन क्या है और किस तरह बनता है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि या जलीलो या करीमों का विर्द करें, अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। असद के लिए आज बहुत ही खूबसूरत दिन है। कोई प्राइस बॉन्ड निकल सकता है, कोई रुके हुए ऐसे जो प्रॉपर्टी की हैं वो मिल सकते हैं, किसी मुकदमे में या किसी चलान में जो आपका हुआ उसमें कामयाबी हो सकती है इंशाल्लाह। लेकिन बहुत जल्दी जो आप काम कर रहे हैं ना, जल्दबाजी से आप कोई काम ना करें, ज़रा सोच समझ के जो भी आप कर रहे हैं अल्लाह ताला आपके लिए बेहतर करे। आज मैं आपको ये एडवाइस करता हूँ कि आज जो आप सेविंग करना शुरू करेंगे वो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आपके काम आएंगे। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि या लतीफ़ो या ख़बीरों का विर्द करें, अल्लाह आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। सुमला, आज आपके कुछ नए दोस्त बनेंगे और कुछ पुराने दोस्त जो आपसे नाराज़ हैं वो आपकी तरफ सुलह का हाथ बढ़ाएंगे। जो दोस्त या जो हमारी बहनें अपने घरेलू मसाइल से दो चार हैं या उनकी अज़वाजी ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, आज का दिन उनके लिए बहुत अच्छा है।
وہ اپنی بات اگر وہ ناراض ہو کے اپنے پیکے گئی ہوئی ہیں تو کوشش کریں اپنے ہسبینڈ کی طرف اپنے گھر سسرال واپس آئیں. اور جو دوست ناراض ہیں اپنی ازواج، یہ بہت اچھا دن ہے آج ایسے لوگوں کے لیے. اور آج کے دن کی ہوئی شادی یا منگنی آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہت بہتر ہوگی. اور لگتا ہے کہ آپ کا آج کوئی اللہ کے فضل سے کوئی ایسا رکا ہوا پیسہ آپ کو مل سکتا ہے. اور جب رکا ہوا پیسہ ملے تو ضرور صدقہ دیں. ویسے بھی صدقہ دیں، اللہ تعالیٰ بہت ساری بلاؤں کو ٹالتا ہے. یا خالق ہو یا باریوں کا مصور، یا خالق ہو یا باریوں کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا. میزان، قریبی عزیزوں کے ساتھ آپ کا تعلق جو خراب تھا وہ آج انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. آپ جن جن لوگوں سے ناراض تھے آج نظر ایسے آتا ہے کہ وہ کافی لوگوں سے آپ کی ناراضگی ختم ہو جائے گی. آپ جو آج کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں اللہ کے فضل سے اس میں آپ کو بڑی کامیابی ہوگی. وکلاء حضرات کے لیے آج کا دن اچھا ہے. ڈاکٹر حضرات تھوڑا سا محتاط رہیں، میں مطلب اللہ تعالیٰ فضل کرے، بہرحال تھوڑا سا محتاط رہ کے کوئی دن بہتر نہیں ہے ان کے لیے. یا مزلو یا سمیوں کا ورد کریں. اور میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ آپ کا جنم سٹون کون سا ہے، وہ پہنیں. اور سٹون آپ کو پازیٹیو انرجی دیتا ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ مکمل ایک لیکچر دیں گے، مکمل ہم آپ کو اس کے اوپر بتائیں گے انشاءاللہ. پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا. اقرب مجھے یہ بتاتا ہے کہ آپ کو خدا نخواستہ نزلہ زکام بخار ہو سکتا ہے. تھوڑا سا محتاط رہیں، موسم بھی چینج ہو رہا ہے. اور دوسرا یہ جو طبیعت میں جلد بازی آپ کی آئی ہوئی آج، اس کو تھوڑا کوشش کریں. کوئی چیز، کوئی بات، کوئی کام جلد بازی میں مت کریں. تیز گاڑی مت چلائیں. خدا نخواستہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے لیکن کوئی خدا نخواستہ نقصان ہو سکتا ہے. تھوڑا سا محتاط رہنے کی طرف میں آپ کو اشارہ دیتا ہوں. آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا مزلو یا سمیوں کا ورد کریں اور صدقہ دیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اللہ بہت بہتر کرنے والا ہے انشاءاللہ. پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا. برج کوس، نئی حکمت عملی جو آپ کر رہے ہیں شریک حیات کے لیے، وہ آج کے دن آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہوگی. اور مستقبل میں آپ کو اس کے فوائد نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنی بجٹ پہ غور کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں آپ بہت چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. آج کا دن آپ کے لیے مجموعی طور پہ ملا جلا رجحان رہے گا، لیکن خوشخبری بھی کہیں سے کوئی مل سکتی ہے. کس سینس میں، وہ پھر جب آپ کو ملے تو ہمیں ضرور بتائیے گا انشاءاللہ، ہم سے شیئر کیجئے گا. یا رقیبو یا مجیبوں کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہے. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. دلوں کے جو آپ نے رقم، کافی رقم کی بچت ہو سکے گی آج کے دن اگر آپ پلاننگ کریں. آپ آج کے دن اپنے کاروبار کو وسعت دینے کے بارے میں جو سوچ رہے ہیں اس میں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی. آج اگر کوئی آپ پراپرٹی خریدتے ہیں یا گھر خریدتے ہیں یا کوئی ایسی گاڑی خریدتے ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کے لیے باعث برکت ہوگی. اور آپ کو میں یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ جب خوشیاں ملیں تو وہ خوشیاں اپنے دوستوں میں بھی بانٹیں. میں آپ کو یا وکیلوں یا کویوں کا ورد کرنے کی ایڈوائز کرتا ہوں، یہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، بہتر ہو آپ کے لیے. پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. حوت، آج کا دن ہر لحاظ سے آپ کے لیے فائدہ مند ہے. تمام رکے ہوئے کام پورے ہوں گے انشاءاللہ، اور چند کاروباری معاہدے میں بھی آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے. آج کا دن آپ کے لیے کافی خوشیوں کا دن ہے. آپ کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ اپنا جنم سٹون دیکھیں وہ کیا ہے، اور سٹون آپ کو پازیٹیو انرجی دیتا ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ ہم اپنا ایک پورا پروگرام کریں گے آنے والے دنوں میں. تو آج کا دن آپ کے لیے خوشیوں اور اچھا خوبصورت دن آپ کی ہر لحاظ سے، صحت کے لحاظ سے بھی. آپ کو یا وکیلوں یا کویوں کا میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں ورد کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے. جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت، اور ہماری کسی بھی بات کو شیئر میں شامل مت کیجیے گا. اور ہمارے اپنے چینل نئی دنیا میڈیا کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا. خدا حافظ.
اللہ حافظ، السلام علیکم.